तुम बंदर कहीं के, तुम्हारे अंदर कोई जज्बात है ही नहीं। बिल्कुल पत्थर के हो तुम, तभी तो अना तुमसे मोहब्बत नहीं करती। अना का ताना मुकाबिल के दिल को जाकर लगा। अबू जर उसे हमेशा जलील किया करता था और वो बर्दाश्त कर जाती, लेकिन इस बार नहीं। वो पहले ही बहुत तकलीफ में थी, उसे शदीद गुस्सा आया था मुकाबिल पर। वो कैसे इतना पत्थर दिल बनकर उसके रोने का भी मजाक उड़ा सकता था। अगले ही पल गुस्से से धुआं धुआं होते चेहरे के साथ अबू जर ने इस लड़की का मुंह दबोचा, वो भी इस कदर सख्ती से कि फरा की जान निकली। उसे अबू जर से इतने जाहिलाना अमल की उम्मीद न थी। इस नौजवान की लंबी उंगलियां उसके गालों में धंस चुकी थी। फरह ने पहले तो हैरत से उसकी जानिब देखा और फिर अगले ही लम्हे उसे थप्पड़ मारने के लिए अपना हाथ उठाया, मगर मुकाबिल जैसे उसका दिमाग पड़ चुका था। फौरन ही अपने दूसरे हाथ से न सिर्फ उसका हाथ पकड़कर रोका, बल्कि उजलत व बेरुखी से उसकी नरम कलाई को मरोड़कर उसकी कमर के पीछे बांधा। वेलकम टू अवर चैनल नॉवेल्स बाय हुस्न कवल। अस्सलाम वालेकुम लिसनर, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे, नॉवेल्स इंजॉय कर रहे होंगे। चैनल पे मौजूद तो मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ हुस्न कवल का नॉवल धड़कते दिल की किस्त नंबर 42 लेकर। तो आइए हम बगैर ताखीर के स्टार्ट करते हैं। कोई मंगनी वंगनी नहीं हुई है इसकी, ज़रूर तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है। वो नौजवान नहीं चाहता था कि फरा मजीद समीर के लिए आंसू बहाए, इसलिए तेजी से झंझला कर बोला, साथ साथ अपनी पॉकेट से रुमाल निकाल कर उसके आगे किया कि किरण ने खुद बताया मुझे। उसने अबू जर के हाथ से रुमाल नहीं लिया, वो बस बच्चों की तरह रोए चली जा रही थी। जब अबू जर ने देखा कि वो उसके हाथ से रुमाल नहीं ले रही, तो उसने खुद ही मजबूरन रुमाल अपने दूसरे हाथ से पकड़कर चेहरे तक लाया। फरा अभी वो उन बहते मोतियों को साफ करता कि पीछे से किरण की आवाज आई। आवाज आने पर उसने फौरन ही अपना हाथ वापस खींच लिया था। फरह भी किरण को देख अबू जर का हाथ छोड़कर फौरन उसकी जानिब बढ़ी। ऐसा क्यों महसूस होता था कि जब वो हाथ थाम कर छोड़ती थी तो लगता था जैसे सब कुछ छूट गया, बहुत खालीपन सा हो जाता था। यही उसने पिछली बार महसूस किया था और यही वो अब कर रहा था। उसने पहले अपना खाली हाथ देखा और फिर पलटकर फरह को, जो अब किरण से गले लगकर रो रही थी। ऐसे रोते हुए जाओगी उसकी मंगेतर देखने? चलो चुप हो पहले। किरण ने उसे अपने गले से हटाकर दोनों हाथों से उसकी आंखों के आंसू साफ किए। कौन सी मंगेतर? अबू जर ने अब किरण को देख आईब्रो उचकाकर तफ्तीशी अफसरान की तरह पूछा। उसके सवाल पर किरण ने फौरन एक आंख विंक करके उसे इशारा दिया चुप रहने का, मगर अबू जर के तो आग लगी हुई थी, वो कैसे चुप हो जाता? उसे इस मजाक का हिस्सा नहीं बनना था। टांग खींचने की बात आए तो अबू जर सबसे पहले आगे मिलेगा आपको, लेकिन आज, आज वो आगे नहीं था। आगे तो दूर की बात, आज वो राजी भी नहीं था। और कैसे राजी हो जाता? उसे पसंद नहीं आ रहा था इस लड़की का किसी और के लिए रोना। किरण मजाक कर रही है तुमसे, कोई मंगनी नहीं हुई उसकी, इसलिए प्लीज अब ये रोना धोना बंद करो। जैसे ही उसके अल्फाज फरह के कानों की समाज से टकराए, वो हैरान होकर उसे और किरण को देखने लगी। और लड़कियों की तरह अगर खूबसूरत लगती रोते हुए तो मैं थोड़ा बर्दाश्त भी कर लेता, मगर तुम तो बिल्कुल नमूनी लग रही हो। अबू जर ने उसे देख खासा मुंह बसोर कर कहा, जैसे वो वाकई बहुत बुरी लग रही हो। तुम बंदर कहीं के, तुम्हारे अंदर कोई जज्बात है ही नहीं। बिल्कुल पत्थर के हो तुम, तभी तो अना तुमसे मोहब्बत नहीं करती। अना का ताना मुकाबिल के दिल को जाकर लगा। अबू जर उसे हमेशा जलील किया करता था और वो बर्दाश्त कर जाती, लेकिन इस बार नहीं। वो पहले ही बहुत तकलीफ में थी। उसे शदीद गुस्सा आया था मुकाबिल पर। वो कैसे इतना पत्थर दिल बनकर उसके रोने का भी मजाक उड़ा सकता था। अगले ही पल गुस्से से धुआं धुआं होते चेहरे के साथ अबू जर ने इस लड़की का मुंह दबोचा, वो भी इस कदर सख्ती से कि फरह की जान निकली। उसे अबू जर से इतने जाहिलाना अमल की उम्मीद न थी। इस नौजवान की लंबी उंगलियां उसके गालों में धंस चुकी थी। फरह ने पहले तो हैरत से उसकी जानिब देखा और फिर अगले ही लम्हे उसे थप्पड़ मारने के लिए अपना हाथ उठाया, मगर मुकाबिल जैसे उसका दिमाग पड़ चुका था। फौरन ही अपने दूसरे हाथ से ना सिर्फ उसका हाथ पकड़कर रोका, बल्कि उजलत व बेरुखी से इस नरम कलाई को मरोड़ कर उसकी कमर के पीछे बांधा। ये सब सिर्फ 2-3 लम्हों में हुआ था, इतनी जल्दबाजी में कि किरण का दिमाग काम ही नहीं किया कि हो क्या रहा है। अबू जर ने अना से मोहब्बत को हमेशा एक बंद किताब की मानिंद अपने दिल के किसी कोने में छुपा के रखा था और कभी किसी पे जाहिर न होने दिया। वो नहीं जानता क्यों अपने दिल के कोने में बंद किताब को उसने इस अनजान लड़की के सामने खोला। वो मुतमईन था कि वो नशे में थी इसलिए भूल गई, लेकिन आज इल्म हुआ था कि वो नहीं भूली। उसे याद है, उसे सब याद है। तुम और मैं एक ही कश्ती के सवार हैं। शायद यही वजह थी कि तुम पर तरस खा के मैं मदद के लिए तैयार हुआ, लेकिन अब लगता है गलत किया। तुम काबिल ही नहीं हो मेरी हमदर्दी के। मदद तो क्या, तुम इस काबिल भी नहीं हो कि मैं तुमसे बात करूं। वो इतनी जोर से कलाई मरोड़े हुए था कि मुकाबिल की तकलीफ की शिद्दत से आंसू झरझर मोतियों की तरह बहने लगे, जिसके सबब अबूजर का चेहरा उसे धुंधला धुंधला दिखाई देने लगा, लेकिन उसके सख्त अल्फाज इन्हें और साफ सुनाई
اور انہیں وہ صاف سن پا رہی تھی، جو اس کے دل کو اذیت دے رہے تھے، جو اس کی روح کو مجروح کر رہے تھے، جو اس کی عزت نفس کو مار رہے تھے۔ فرح نے ابوذر کو نہیں بتایا تھا، مگر اسے بعد میں اس لڑکے سے کی ساری باتیں یاد آ گئی تھی، اس لیے وہ جانتی تھی کہ ابوذر انا کو پسند کرتا ہے اور بے انتہا کرتا ہے۔ یہی سبب تھا کہ وہ اتنے کانفیڈنٹ سے کہہ رہی تھی کہ وہ اسے 1 ماہ میں خود طلاق دے دے گا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ ابوذر انا سے محبت کرتا ہے اور اسی کے ساتھ اپنی خوشحال زندگی کے خواب بنتا ہے۔ وہ لڑکی نہیں جانتی اس نے ابوذر کو یہ کہہ کر کہ وہ پتھر دل ہے، اس لیے انا اس سے محبت نہیں کرتی، بہت تکلیف پہنچائی تھی، بہت اذیت، بہت رنج، بہت کرب۔ ایسا کیوں تھا کہ عورت کے روپ میں اسے محبت نصیب ہی نہیں ہوئی، نہ ماں کی صورت میں اور نہ ہی محبوبہ کی؟ وہ انا سے بچپن سے محبت کرتا تھا، لیکن انا اس کی جانب ایک بار بھی نہیں دیکھا، جیسے وہ ہو کر بھی نہ ہو اس کے سامنے۔ وہ دونوں ہی ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے، دونوں کی ہی آنکھیں ایک دوسرے پر انگارے برسا رہی تھی، اتنی خونخوار جیسے چیر پھاڑ دیں گے ایک دوسرے کو۔ ابوذر چھوڑو، تکلیف ہو رہی ہوگی اس کو، جنونی پکڑ سے آزاد۔ فرح کو اس کی جنونی پکڑ سے آزاد کیا۔ سوری غلط پڑھ دیا میں نے۔ ابوذر چھوڑو، تکلیف ہو رہی ہوگی اسے، کیا کر رہے ہو تم؟ ابوذر اپنے غصے میں یہ تو بھول ہی گیا تھا کہ وہاں کرن بھی موجود ہے۔ کرن نے جب بیچ میں آ کر فرح کو اس کی جنونی پکڑ سے آزاد کیا، تب جا کے ان دونوں کو کرن کی وہاں موجودگی کا احساس ہوا۔ کرن کے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا ان دونوں کے درمیان آخر چل کیا رہے۔ ہمدردی مائی فٹ، اگر تم میں تھوڑی سی بھی شرم اور غیرت ہوتی نا، تو تمہیں خود بھی پتا ہوتا کہ تم کوئی احسان نہیں کر رہے مجھ پر۔ میں آج اس حالت میں صرف تمہاری وجہ سے ہی ہوں۔ ابوذر رحمان، میں کوستی ہوں اس لمحے کو جب میں تم سے ٹکرائی، کاش میں تم سے کبھی ملی ہی نہ ہوتی۔ کرن اسے اندر لے جانا چاہتی تھی، اس لیے ہاتھ پکڑ کر اندر ہال کی جانب جانے لگی، لیکن اس نے کرن سے فوراً ہی ہاتھ چھڑایا اور واپس ابوذر کی جانب آندھی طوفان کی مانند آئی۔ اس کی غصیلی آنکھوں میں آنکھیں گڑائے ایک ایک لفظ چبا چبا کر گویا ہوئی۔ آخری جملے اس نے ابوذر کے سینے پر اپنی شہادت کی انگلی ٹھوکتے ہوئے ادا کیے۔ فرح چلو یہاں سے، کوئی دیکھ لے گا تو خواہ مخواہ تماشا بن جائے گا۔ کرن نے بہت مشکل سے اس کے دونوں بازو تھام کر اس نڈر شیرنی کو ابوذر کے سامنے سے ہٹایا اور اپنے ساتھ اندر لے کر گئی۔ بہت سوال تھے کرن کے ذہن میں، لیکن وہ جانتی تھی یہ وقت نہیں ان سوالوں کا۔ انٹی، معاویہ کہاں ہے؟ اور آپ ابھی تک تیار کیوں نہیں ہوئی پارٹی میں جانے کے لیے؟ معاویہ پارٹی میں نہیں آیا تھا، اس لیے سدرا اسے لینے خود آن پہنچی تھی ان کے گھر۔ سدرا بیٹا، میرا دل نہیں کر رہا تھا، تھوڑی طبیعت خراب ہے، انہوں نے لچکدار انداز میں بہانہ بنایا۔ او، دوائی لی آپ نے؟ سدرا نے فوراً ہی فکر مند ہو کر پوچھا۔ ہاں لے لیے، بس آرام کرنے ہی جا رہی تھی اپنے کمرے میں۔ معاویہ کو جب سے کرن اور وقاص کے رجوع کی خبر ملی تھی، وہ ٹوٹ سا گیا تھا، بکھر سا گیا تھا۔ اس نے واپس آنے کے بعد خود کو کمرے میں بند کر لیا، نہ تو وہ کچھ کھا پی رہا تھا اور نہ وجہ بتا رہا تھا اپنی اس بھوک ہڑتال کی۔ یہی سبب تھا کہ اس کی والدہ بہت پریشان تھی۔ میں پارٹی میں ہی جا رہی تھی تو سوچا آپ لوگوں کو لیتی چلوں۔ اس نے نہیں بتایا کہ وہ پارٹی سے ہی آ رہی ہے، کیونکہ وہاں معاویہ نہیں آیا تھا، اس لیے وہ خود چلی آئیں۔ کبھی کبھار ہماری محبت اتنی پروان چڑھ چکی ہوتی ہے، اتنی گہری ہو چکی ہوتی ہے کہ اگر ہمارے محبوب کو ذرا سا کانچ کا ٹکڑا بھی چبھے نا، تو ہمیں اس کی اذیت محسوس ہونے لگتی ہے۔ کچھ ایسا ہی اس کے ساتھ ہو رہا تھا، وہ نہیں جانتی کیوں، لیکن وہ بے چین تھی کچھ دنوں سے، بہت بے قرار سی۔ اسی کا دل کہہ رہا تھا کہ معاویہ ٹھیک نہیں ہے۔ اس نے آہستگی سے دروازہ نوک کیا، اندر سے کوئی جواب موصول نہ ہوا۔ اس نے پھر کیا، خاموشی ملی، پھر کیا، وہی خاموشی۔ معاویہ، میں سدرا، دروازہ کھولو پلیز، اس نے منتی انداز میں کہا۔ میں جانتی ہوں تم اندر موجود ہو اور میں یہاں سے تب تک نہیں جاؤں گی جب تک تم دروازہ نہیں کھولو گے، اس لیے پلیز کھولو۔ وہ معاویہ سے ملے بغیر واپس نہیں جانے والی تھی۔ معاویہ اسے ہمیشہ اگنور کیا کرتا تھا، اس لیے یہ پہلی بار نہیں تھا جب وہ اسے نظر انداز کر رہا تھا۔ کچھ دنوں پہلے وہ اپنے ہاتھ سے پیزا بنا کر لائی تھی۔ اس نے کئی بار اپنے سنگ دل محبوب سے کہا کہ چکھ لے، مگر اس نے چکھنا تو دور دیکھنا تک گوارا نہ کیا۔ معاویہ، اس نے پھر نوک کیا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ ہاں، کیوں تم بھائی بہن میری زندگی میں آگ لگانے کے بعد بھی سکون سے نہیں بیٹھ رہے ہو؟ کیا بگاڑا ہے میں نے تم دونوں کا آخر؟ ہاں؟ دروازہ کھولتے ہی اس حسین لڑکی کی سرخ آنکھیں اس کے روبرو ہوئی۔ اگلے ہی پل وہ حلق کے بل چیخنے لگا۔ آپ کے بچپن کی محبت آپ پر یوں چیخے تو یقیناً آپ کو تکلیف ہوگی۔ اسے بھی ہوئی۔ سوری۔ اسے نہیں علم تھا کہ معاویہ اتنے برے موڈ میں، ورنہ وہ کبھی دروازہ نہ بجاتی بار بار۔ اس کا دل ٹوٹا تھا، آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ پہلے تو وہ صرف اگنور کرتا تھا، لیکن اب تو چیخنے بھی لگا تھا۔ اس کی جھنجھلاہٹ اس کے لہجے میں نمایاں تھی، جو دل جلا رہی تھی، جو دل کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے بکھیر رہی تھی۔ وہ فوراً معذرت کر کے وہاں سے بھاگی۔ اس کی آنکھوں میں چمکتے ہوئے آنسوؤں نے معاویہ کو احساس دلایا کہ اس نے غلط کیا ہے اس لڑکی کے ساتھ۔ وہ وقاص کا غصہ اس کی بہن پہ نہیں اتار سکتا۔ شٹ!
اپنی غلطی کا احساس ہونے پر وہ فوراً ہی آنکھیں میچ گیا۔ سدرا، وہ ہینڈسم لڑکا تیزی سے بھاگتے ہوئے اس کے پیچھے آیا۔ آواز دینے پر بھی وہ نہیں رک رہی، یہ دیکھ اس نے اجلت سے اس کی نازک کلائی پکڑ کر روکا۔ سدرا، سوری، غلطی ہو گئی مجھ سے آپ کو پسند کرنے کی، مگر اب اور نہیں۔ آئندہ یہ بے وقوف لڑکی دوبارہ آپ کے دروازے پر تنگ کرنے نہیں آئے گی۔ اس نے مڑ کر اپنی کلائی پر اس تنگ دل کا ہاتھ دیکھا اور پھر بہت نرمی سے اپنے دوسرے ہاتھ سے اس کا ہاتھ اپنے کلائی سے ہٹاتے غمگین اور رنجیدہ لہجے میں گویا ہوئی، اور پھر اپنے ہاتھوں کی پشت سے آنسو صاف کرتی وہاں سے چل دی۔ اگلا سین۔ کرن ابھی فرح کو بتا ہی رہی تھی کہ اس نے صرف مذاق کیا تھا کہ پیچھے سے کسی کی کھنکدار آواز اس کے کانوں کے سماعت سے ٹکرائی۔ پیچھے پلٹ کر دیکھا تو جبران کا مسکراتا چہرہ نظر آیا۔ جبران، وہ فوراً ہی اس کی جانب آیا، اس کے ساتھ پری بھی تھی۔ کیسی ہو؟ کافی وقت بعد ملے۔ کرن ان دونوں سے باتیں کرنے میں مشغول ہوئی تو فرح خاموشی سے وہاں سے ہٹ گئی۔ وہ سائیڈ میں کھڑے ہو کر ابھی بھی اپنے آنسو صاف کر رہی تھی جب کسی نے اسے اپنا ٹیشو پاس کیا۔ نگاہ اٹھا کر دیکھا تو ڈاکٹر سمیر مسکراتے ہوئے نظر آئے۔ کسی نے آپ کو بتایا نہیں؟ خوبصورت لڑکیاں روتے ہوئے بالکل اچھی نہیں لگتی۔ اس حسین گڑیا نے سمیر کے ہاتھوں سے ٹیشو لیا تو سامنے کھڑے ابوذر کی آنکھوں میں وہ منظر کھٹک گیا۔ کیوں رو رہی تھی ویسے آپ؟ وہ خاصا فکر مند نظر آ رہا تھا۔ وہ میری دوست نے مذاق کیا تھا ایک، بس اسی پہ رونا آ گیا۔ اتنا چھوٹا دل ہے آپ کا۔ خاصا خوبصورت مسکان تھی اس نوجوان کے چہرے کی۔ فرح اسے دیکھتی رہی، یہاں تک کہ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنا خود ہی رک گئے۔ سمیر، ابوذر مزید برداشت نہیں کر سکتا تھا اس لوی ڈبی منظر کو، اس لیے وہ فوراً ہی وہاں چلا آیا۔ اسے دیکھتے ہی فرح نے منہ بگاڑا اور مڑ کر وہاں سے چل دی۔ وہ فیس واش کرنے کے ارادے سے ریسٹ روم کی جانب بڑی۔ پارٹی میں موجود ایک شخص نے سگریٹ جلا کر پینے کے بعد وہیں سائیڈ میں لاپرواہی سے پھینک دی۔ اس جلتی ہوئی سگریٹ سے سلک کے پردے بار بار ہوا کے سبب مس ہو رہے تھے۔ کچھ ہی لمحوں میں انہوں نے آنکھ پکڑ لی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ خوبصورت ہال پوری آگ کی زد میں آ گیا۔ اچانک آگ لگنے پر بھگدڑ مچ گئی پورے ہال میں۔ کچھ لوگ خود کو بچانے کے لیے بھاگ رہے تھے، کچھ اپنے پیاروں کو۔ وقاص سب سے پہلے اپنی دادی کو برائڈل اسٹائل میں اٹھا کر وہاں سے باہر نکلا۔ پیچھے کے دروازے پر آگ اتنی زیادہ بڑھ گئی تھی کہ وہاں سے لوگوں کا نکلنا ممکن نہ رہا، اس لیے مین گیٹ پر ہی افراتفری کا عالم تھا۔ کوئی ادھر بھاگتا نظر آ رہا تھا تو کوئی ادھر۔ آگ لگنے کے سبب دھواں اتنا زیادہ بڑھ گیا تھا کہ کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا، اوپر سے سانس لینے میں الگ دشواری۔ کرن اپنے ارد گرد لگی آگ دیکھ بہت خوفزدہ ہو گئی تھی اور اپنی عادت کے مطابق منجمد بھی۔ میم چلیں، میں آپ کو لے کر چلتا ہوں باہر۔ فرح اور انا دونوں ہی واش روم میں پھنسے ہوئے تھے جب آگ لگی۔ انا کا مینیجر اسے بچانے آن پہنچا تھا۔ فرح یہ دیکھ کے انا کی مدد کرنے اس کا مینیجر آ گیا، بہت پریشان ہوئی کہ اسے کون نکالے گا یہاں سے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں مجھے بچانے کی، بلکہ ایک کام کرو، تم جا کے ابوذر کو بتاؤ کہ میں واش روم میں ہوں اور اسے بھیجو میری مدد کرنے کے لیے۔ انا کا جواب سن وہ دم بخود ہو کر اسے دیکھنے لگی۔ کیا یہ لڑکی پاگل تھی؟ یہاں زندگی اور موت کی لڑائی چل رہی تھی اور اسے رومانٹک ہونے کی پڑی تھی۔ فرح نے سوچا وہ تو نہیں جا رہی، کیوں نہ وہ اس کے مینیجر سے مدد لے کر یہاں سے نکل جائے، کیونکہ باہر آگ لگی ہوئی ہے، اس لیے بہت مشکل تھا ان کا وہاں سے بغیر کسی کی مدد کے باہر نکلنا۔ ساتھ دھوئیں کے سبب اسے سانس لینے میں مشکل پیش آ رہی تھی۔ سنیں، ابھی وہ اسے پکار رہی تھی کہ مینیجر تو انا کی بات سنے سے رفو چکر ہوا، جیسے وہ اسی انتظار میں کھڑا تھا کہ بس وہ منع کرے اور وہ اپنی جان بچا کر بھاگے۔ ہیلپ ہیلپ! فرح نے حلق کے بل مدد کی پکار لگانا شروع کی، کیونکہ اسے پتا تھا انا کو بچانے تو ابوذر آ ہی جائے گا، لیکن اس کا کیا؟ کرن اور پری ساتھ ہی کھڑے تھے، چونکہ ان کا سلک کا سوٹ تھا اس لیے آگ جلدی پکڑ لے گی، اس خوف سے پری بھی ہل نہیں رہی تھی۔ کرن کو سامنے سے وقاص آتا نظر آیا اور اس کی آنکھوں میں امید ابھری۔ وہ بہت مشکل سے ان کے پاس آ رہا تھا، بیچ میں جلتی ہوئی ٹیبلوں کو ہٹاتا۔ اچانک کرن کو چھن چھن کی آواز محسوس ہوئی۔ اس نے اور پری نے گھبرا کر اوپر کی جانب دیکھا۔ اوپر کے حصے میں آگ لگنے کے سبب وہ بڑا سا کانچ کا فانوس گرنے کو تھا۔ وقاص بھاگتا ہوا ان کی جانب آیا۔ اس لڑکی کی ساری امیدیں بس اب وقاص سے وابستہ تھیں۔ وہ اپنے شوہر کے انتظار میں کھڑی تھی۔ کرن نے دیکھا کہ بجائے اسے اپنی باہوں کے حصار میں کور کرنے کے، الٹا وقاص نے پری کو کیا۔ ابھی وہ یہ منظر رنجیدگی و مایوسی سے دیکھ ہی رہی تھی کہ اسی لمحے کسی نے اس کا بازو پکڑ کر اپنی جانب کھینچا۔ اگلے ہی پل وہ کسی اور کی باہوں میں تھی۔ کون ہے یہ جس نے کرن کو بچایا ہے؟ دیکھتے ہیں آگے۔ اور یہ وقاص نے اپنی بیوی کو چھوڑ کر پری کو کیوں بچایا؟ اسٹرینج۔ آگے دیکھتے ہیں۔ وہ چہرہ نہیں دیکھ پائی، وہ بس محسوس کر سکتی تھی وہ کسی کے سینے سے لگی ہوئی ہے۔ لائٹس آگ لگنے کے سبب آف ہو چکی تھی۔ انا واقف تھی اگر اپنی جان پر بھی کھیلنا پڑا نا تو بھی کھیل کر ابوذر آئے گا۔ واش روم کے دروازے پر جب آگ لگی تو فرح کی جان نکلی، دھوئیں کے سبب اسے دھانس لگنے لگی۔
अना और वो दोनों ही ऑक्सीजन की कमी की वजह से बुरी तरह खांसने लगी कि अचानक बाहर से किसी के अना को पुकारने की आवाज आई। वो अबूजर की आवाज थी। फरा पहचान सकती थी। पीछे हटो, मैं दरवाजा तोड़ रहा हूँ। बाहर से आवाज आते ही वो दोनों पीछे हट के खड़ी हुई। यहाँ तक कि एक जोरदार लात मारकर अबूजर ने रेस्ट रूम का मेन दरवाजा तोड़ा। अबूजर अना के साथ फरा को वहां देख बुरी तरह चौंका। मुझे पता था तुम मुझे बचाने जरूर आओगे अबूजर, अना रोते हुए कहकर फौरन ही उसके गले लगी, जबकि अबूजर की निगाह बेहाल होती फरा पर थी। अबूजर बगैर एक लम्हे की देरी किए फौरन ही अना को ब्राइडल स्टाइल में कैरी करके बाहर भागा। उसका इरादा वापस आकर फरह को बचाने का था, लेकिन शायद वो भूल गया था कोई उसके इंतजार में नहीं बैठा रहेगा। उनके वहां से जाते ही फरह की आंखों में आंसू आ गए। वो खुद हिम्मत करके बाहर निकली। फरहा, शुक्र है तुम मिल गई। इस लम्हे जब वो अपनी सारी उम्मीदें हार गई थी कि कोई उसे बचाने आएगा, तब उसकी आंखों के सामने खूबसूरत चेहरा नमूदार हुआ, और वो चेहरा डॉक्टर समीर का था। वो बहुत परेशान नजर आ रहे थे, उसके लिए बहुत फिक्रमंद। अजीब उलझा हुआ है ना इसमें हर कपल। समझ में नहीं आता अब गुजर फरा कैसे उनका पैचअप होगा, किरण और वकास का कैसे होगा, और जो है वो मुआविया किसके साथ सेट होगा, जिब्रान परी के साथ होगा, किसके साथ होगा, मतलब सब टोटली ना एक बिखरा हुआ है सब कुछ ना। सस्पेंस बहुत ज्यादा है कि आगे क्या होने वाला है, आगे क्या होने वाला है। फरा को देख के अनस भी मुस्कुराता है, फरा को देख के डॉक्टर समीर के दिल में भी कुछ होता है, फरा को देख के अबूजर का भी दिमाग खराब होता है। एक लड़की, एक अनार और तीन बीमार, वही वाला हिसाब हो गया ये। अब देखते हैं आगे आगे क्या होता है इसमें। चलिए जी, तो आगे शुरू करते हैं। डॉक्टर समीर ने फौरन ही अपना कोट उतार कर उसकी पुश्त पर फैलाया और साथ ही उसे ब्राइडल स्टाइल में कैरी किया। आकाश परी को बाहर छोड़कर फौरन ही अपनी माँ को बचाने के लिए अंदर भागा, क्योंकि उसे महविश खातून कहीं पर भी नजर नहीं आ रही थी। किरण, तुम ठीक हो? किरण सुनसी कैफियत में गिरफ्तार थी। वो एक उम्मीद का लम्हा जब आकाश को इसे बचाना चाहिए था और उसने नहीं बचाया, उसे रंजीदगी की अतः गहराइयों में उतार गया। मैं तुम्हें डॉक्टर कह ले चलता हूँ, काफी देर हो गई थी, इसलिए अनस खुद आ गया था परी और किरण को लेने। लेकिन जब यहाँ पहुंचा तो पता चला आग लग गई है, जिसकी वजह से वो फौरन ही अपनी बहनों को बचाने अंदर आया। किरण कुछ बोल नहीं रही थी, इसलिए उन्हें परेशान होकर उसे डॉक्टर के ले जाने लगा। कुछ देर बाद ही किरण की आंखें भी बंद हो गईं। अबू जरा को छोड़कर जैसे ही मुड़ा फरा को लेने के जाने के लिए, उसे समीर आता नजर आया और उसकी बाहों में अपनी दुश्मने जा। फायर ब्रिगेड आ चुकी थी, आग बुझाने का काम शुरू हो चुका था। समीर ने बाहर आते ही थोड़ा दूर जाकर फरा को नीचे उतार दिया था, लेकिन उसका नाजुक हाथ ना छोड़ा। वो बुरी तरह खांस रही थी, इसलिए मुसलसल उसकी कमर सहला रहा था। मैं बहुत डर गई थी। अना फौरन ने अपने लरजते वजूद के साथ अबूजर के सीने से लगी। उसे कंफर्टेबल करने के लिए इस हसीन नौजवान ने उसकी कमर के गिर्द अपना हिसार बांधा। अबूजर ने एक बार अपनी बाहों में मौजूद अना को देखा और फिर उस सामने खड़ी लड़की की जानिब, जिसकी कलाई समीर की पकड़ में थी। मेरे हाथ में ज्यादा अच्छी लगती है, वो कलाई उसके हाथ में ज्यादा जचती है। अबूजर यही सोच रहा था। अगला सीन, जब आग पर मुकम्मल काबू पा लिया गया और तमाम लोगों को बहिफाजत निकाल लिया गया और पूरा एतमाद हो गया कि अंदर कोई एक शख्स भी नहीं बचा है, तब जाके वकास ने सुख का सांस लिया। अब उसकी निगाहें सिर्फ अपनी बीवी को ढूंढ रही थी। वो किरण को कॉल भी नहीं कर सकता था, क्योंकि उसका नंबर काफी महीनों से किरण ने ब्लॉक लिस्ट में डाल रखा था। अबूजर, तूने किरण को देखा है? नहीं तो। अबूजर की निगाहें खुद मतलाशी थी, और क्यों करना होती, वो अना के लिए सिर्फ पानी लेने गया था। और जब वापस आया तो फरा गायब थी और समीर भी। उसके दिल को डर लहकता कि कहीं वो दोनों साथ ना हो। मैं फरा को कॉल करके पूछता हूँ। डूबते को तिनके का सहारा, उसे तो वैसे भी बहाना चाहिए था बस फरा को कॉल करके पूछने का कि वो कहाँ है, किसके साथ है और क्या कर रही है, और सबसे बढ़कर क्या वो ठीक है। बहुत से लोगों को जख्मी हो जाने या बेहोश होने के सबब अस्पताल ले जाया गया था, तो ये मुमकिन था कि वो अस्पताल में हो। इस बात का अंदाजा दोनों को था। अबू जर के कॉल करते ही पहली बेल पर दूसरी जानिब से कॉल रिसीव हुई। हेलो, हाँ बोलो, कहाँ हो तुम? नहायत हक से सवाल किया। बराबर में खड़ा शख्स सिर्फ उसकी टोन देख रहा था फरा से सवाल करने की। वो ऐसे सवाल कर रहा था जैसे अपनी बीवी से पूछ रहा हूँ। मैं गाड़ी में हूँ और अपने घर जा रही हूँ। अबू जर का गुमान था कि वो नाराज होगी क्योंकि उसने उसे नहीं बचाया, और वो चाहता भी यही था कि वो नाराज हो, ताकि वो वजाहत दे सके, बता सके कि वो वापस आने वाला था उसके लिए। लेकिन मुकाबिल नाराज नहीं थी, बिल्कुल भी नहीं थी। उसका लहजा बहुत नॉर्मल था, जैसे उसे तवक्का ही ना हो कि वो उसे बचाएगा। और ये बात अबू सर के दिल को एक अनजानी सी चोट दे गई। क्या किरण तुम्हारे साथ है? वकास की आंखें उसे फोर्स कर रही थी कि मेरा तो सवाल पूछ ले भाई। नहीं तो। फरा ने अपने बराबर में किरण को देखा, जिसने फौरन ही नफी में सर हिलाया। किरण अच्छे से वाकिफ थी ये सवाल कौन करवा रहा है। फरा ने साफ झूठ कहा। वो अभी किरण का चेकअप करा के अस्पताल से निकले थे और अब डायरेक्ट घर जा रहे थे। ओ अच्छा।
वो क्या है ना, मुझे रूबी मिला है पड़ा हुआ फर्श पर, तुम्हें इसलिए फोन किया ताकि तुम देखकर बता दो कि ये किरण के नेकलेस का तो नहीं है। ओ, किरण तुम्हारे नेकलेस का रूबी गिर गया है क्या? बस मासूम फराह का परेशान होकर ये सवाल करना था कि दूसरी जानिब अबूजर के होठों पर मुस्कुराहट बिखरी, जबकि किरण ने फौरन ही अपना हाथ सर पर मारा। फराह। अनस भी फराह की मासूमियत पर बेख्तियारी उसे बेकव्यू मिरर से देखने लगा, जिस पर इस हसीन लड़की ने जबान दांतों में दबाई। यू चीटर, मुझे ट्रेप किया तुमने। अगले ही पल वो अबूजर पर बिगड़ी। गुड नाइट पड़ोसन, अबूजर ने कहकर कॉल काटी। किरण फरक के साथ फिक्र न कर, उसने वकास के कंधे पर थपथपाते हुए कहा। अरे तेरी कलाई से तो खून निकल रहा है, चल मेरे साथ। अबूजर की अचानक की निगाह इस वजिया मर्द की जख्मी कलाई पर गई, जिसे देखने के बाद वो एक मिनट और ना रुका, वकास को लेकर डॉक्टर के यहाँ पहुंचा। अगला सीन। किरण अपने बिस्तर पर आकर लेटी तो उसकी आंखों से वो मंजर नहीं जा रहा था। जब वकास ने उसके बजाय परी को बचाया, उसकी आंखों में आंसू आने लगे थे। क्यों वकास, जब मुझे लगता है कि हमारे दरमियान सब सही होने लगा है, मैं तुम्हें समझने लगी हूँ, तुम्हारी सक्कड़ मोहब्बत को भी, जो मेरी समझ से बाहर आता रहे, तब तुम सब खराब कर देते हो। क्यों अपनी बीवी को आग में छोड़कर तुम साली को बाहों में भर के लेकर गए? क्यों? उसका बस नहीं चल रहा था कि वकास अब्बासी से उसका गिरेबान पकड़कर पूछे। अगला सीन। दरवाजा काफी देर से नॉक हो रहा था। फरहान नींद में चलती हुई दरवाजे तक आई। इतनी सुबह ही सुबह क्या लेने आए हो तुम? अगर चीनी मांगने के बहाने रोजाना मुफ्त का नाश्ता मेरे घर करने की सोच रहे हो तो मैं बता दूं, फलाही धारा नहीं खोल रखा हमने यहाँ, इसलिए निकलो यहाँ से। अबू जर को सफेद पेंट कोट और अंदरूनी पिंक शर्ट में खासा तैयार होकर अपने दरवाजे पर खड़ा देख, वो एक हाथ कमर पर टिकाकर मुंह बसोर तीखी और नजरों से उसे सर तक पांव तकते दबी दबी वो राहट के साथ उसे वापसी का रास्ता दिखाने लगी। तुम्हें क्या लगता है मैं अपना डिजाइनर सूट पहनकर, जो लाखों के खूब बालों में जेल लगा के, आधे घंटे इस चेहरे पर पॉलिश करके सिर्फ तुम्हारे घर मुफ्त का नाश्ता करने आऊंगा? अबू जर की ठीक ठाक तपा दी थी इस लड़की ने। तो फिर? हंसा मासूमियत से इस्तफसार किया। उसकी मासूमियत देख अबूजर का खून मजीद जला। उसने मुट्ठियां भींचते हुए गहरा सांस लिया। निकाह के लिए आया हूँ, तैयार हो जाओ। मौलवी साहब आते ही होंगे समीर और बाकी लड़कों के साथ, इंशाल्लाह 15 मिनट बाद निकाह है हमारा। उसने तो जैसे फरा के सर पर एटम बॉम्ब फोड़ा था। वो तो शुक्र था कि किरण कल रात अनस के साथ चली गई थी, वरना वो इतनी जल्दबाजी में होने वाली निकाह की कैसे वजाहत देती। बल्कि फरा को लगा अच्छा ही है कि निकाह किरण की पीठ पीछे हो जाए। वैसे भी एक माह बाद तो तलाक होनी ही थी, फिर क्या करेगी वो किरण को ये बात बताकर? उन्हें अपना निकाह सिर्फ समीर के सामने शो करना था और किसी के सामने शो करने की जरूरत नहीं थी। अबू जर, में मौलवी साहब को ले आया हूँ। समीर की आवाज पर वो दोनों उसकी जानिब मतवजा हुए। लो तुम यहीं खड़ी हो, और मौलवी साहब को भी ले आया। अब जाओ, बस दुपट्टा पहन कर आ जाओ जल्दी। फरा क्योंकि नींद में उठ कर आई थी, इसलिए उसने दुपट्टा तक नहीं ओढ़ा था। फरा, अभी वो दुपट्टे के चक्कर में अंदर भागती, इससे पहले ही समीर की आवाज ने उसे रोका। वो आवाज ही बताने के लिए काफी थी कि वो बहुत हैरान है। अबू जर की होने वाली दुल्हन के रूप में फरा को खड़ा देख, तो फरहा से निकाह कर रहा है? उसे जैसे अपनी आंखों पर यकीन ना आ रहा हो। उसने फौरन ही अबूजर की जानिब देख हैरत से पूछा। उसके तो अल्फाज भी साथ नहीं दे रहे थे। ये देख अबूजर समझ चुका था कि वो भी फरा के लिए फीलिंग्स रखता है। नॉवेल अच्छा चल रहा है, लेकिन नॉवेल नॉवेल में ना मतलब सस्पेंस काफ़ी बढ़ता जा रहा है कि क्या होने वाला है, आगे क्या होगा, आगे क्या होगा। और मुझे लगता है अभी कहानी भी काफ़ी चलने वाली है, क्योंकि अभी तक तो किसी के भी मामला सेट नहीं हुए, कोई एक कपल भी सेट नहीं हुआ है। तो देखते हैं आगे क्या होने वाला है। अभी तो काफ़ी सारे सस्पेंस भी हैं कि वकास के वालिद की डेथ कैसे हुई, और किरण का इलाज होगा नहीं होगा, वकास किरण को कैसे पता चलेगा कि वकास ने उसके साथ कुछ नहीं किया, वकास की माँ ने किया। ये सब कुछ अगर आपको पता करना है और ये सारे सस्पेंस क्लियर करने हैं, तो प्लीज़ आप नॉवेल को सुनिए, पढ़िए, जैसा भी आप करना चाहते हैं करिए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और मेरे साथ साथ इंतज़ार कीजिए नेक्स्ट एपिसोड का। तो अगली किस्त तक आप जो है वो इंतज़ार कीजिए, और दुआओं में लाजमी याद रखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।